बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम टैलेंट हंट में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आयशा रफ़ीक। उम्मीद करते हैं आप जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत और आफियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर अंदाज में जी रहे होंगे, गुजार रहे होंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में गुजारना क्या है? यकीनन आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे, और अगर जानते भी होंगे तो हर किसी का अपना अपना एक नुक्ता नज़र, एक ज़ाविया निगाह होगा। मेरे नज़दीक ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में गुजारना ये है सेल्फ़ नोइंग, यानी कि आप अपने आप को पहचानें, अपने टैलेंट से आगाही हासिल करें, ख़ुद से शनासाई हासिल करें। क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को दुनिया में एक मकसद के तहत भेजा है। कोई भी इंसान इस दुनिया में बेमकसद पैदा नहीं किया गया। लिहाजा उस मकसद तक पहुँचने के लिए ख़ुद को जानना, जांचना, कुरेदना, परखना, ये सब ज़रूरी अवामिल हैं। इसी की बदौलत हम अपने टैलेंट से खुद शनासाई, आगाही हासिल करके अपना दुनिया में एक नाम और मुकाम पैदा कर सकते हैं, यानी कि अपनी एक मुनफरिद पहचान बना सकते हैं। और बहुत कम लोग होते हैं जो कि इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं, जो कि अपनी ज़िंदगी में एक डिफ़ाइनिंग जो मोमेंट होता है उसको सीरियस लेते हैं और उस पे काम करना शुरू करते हैं, ख़ुद पर काम करना शुरू करते हैं और उस पर काम करके अपने आप को पॉलिश करके, अपने आप को तराश कर दुनिया में अपना एक नाम और पहचान बना लेते हैं। नाज़रीन, इसी सिलसिले की एक कड़ी प्रोग्राम टैलेंट हंट है, जिसमें हम ऐसे लोगों को मुतारफ़ करवाते हैं जो कि बहुत अच्छे और गैर मामूली काम जो हैं, फ़राइज़ जो हैं या खिदमात जो हैं सर अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ साथ उनके अंदर एक मुनफरिद खसूसियात, मुनफरिद खासियत है। ऐसे लोगों को हम इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से इंट्रोड्यूस करवाते हैं। इसी सिलसिले में आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत स्टूडियोज़ में मौजूद हैं वो अपने टैलेंट के एतबार से एक सिंगर हैं, यानी कि मौसीकार हैं। उनसे उनके टैलेंट के बारे में भी जानेंगे। तो आइए वेलकम करते हैं स्टूडियो में सिंगर अली असद साहब को, जो कि सरगोदा से तशरीफ़ लाए हैं। खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप असद? वालेकुम सलाम। मैं बिल्कुल ठीक। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने शो में इनवाइट किया। ओके, प्लेयर इज़ ऑल माइन। अच्छा, सबसे पहले तो अपने बारे में बताइएगा, अपनी तालीम के बारे में, अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में, देन आपसे आपके टैलेंट के बारे में भी जानेंगे। मैं बेसिकली सरगोदा से बिलोंग करता हूँ। यस। और स्टूडेंट हूँ मैं। ग्रेजुएशन कर रहा हूँ और मैं बीएस कर रहा हूँ सोशल वर्क में। सही। और इसके बाद फैमिली में मैं 6 बहन भाई हैं, मैं सबसे छोटा हूँ। और फादर मेरे टीचर हैं। सही, माशाल्लाह। के अलावा अल्हम्दुलिल्लाह बाकी भी मेरी 2 बहनें भी टीचर हैं। सही। ओके, सिंगिंग से तो फैमिली में दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं लग रहा, तो आप इस जानिब कैसे? बस मैं स्टार्ट से 7 साल का था, 8 साल का था ना, उस वक्त से गाता हूँ। सही। और मैं सुना करता था सज्जाद अली को बहुत ज़्यादा। और उन्हीं से सीखा जो कुछ भी सीखा, बल्कि मैं उन्हें अपना उस्ताद मानता हूँ। सज्जाद अली लेजेंड है मेरे लिए, लिविंग लेजेंड। उन्हीं को सुन सुन के बस मुझे शौक़ हुआ। इसके अलावा मेरा कोई उस्ताद नहीं है। सही। किसी से कुछ नहीं सीखा। सही। ओके, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि अमूमन कहा जाता है, एक परसेप्शन पाया जाता है कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। बल्कि ये परसेप्शन क्या पाया जाता है, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस मैंने पढ़ा था कि अफलातून और अरस्तू ने जो मिसाली रियासत का नक्शा पेश किया था, उसमें उनका एक पॉइंट ये भी था कि मौसीकी जो है वो रूह की ग़िज़ा है। आप इसको किस तरह से एलोब्रेट करेंगे? मौसीकी मेरी नज़र में रूह की ग़िज़ा नहीं है, मौसीकी नफ्स की ग़िज़ा है। अच्छा। अगर देखा जाए तो, सही। एज़ अ मुस्लिम देखा जाए तो बिल्कुल। मौसीकी नफ्स की ग़िज़ा है, रूह की ग़िज़ा नहीं हो सकती। सही, यानी कि आज हम एक नई चीज़ से आगाह हो रहे हैं, आशना हो रहे हैं। मौसीकी जो है वो नफ्स की ग़िज़ा है। अच्छा, आप फिर अपना जो आपने एक नैरेटिव दिया कि मौसीकी नफ्स की ग़िज़ा है, आप इसको कैसे एलोब्रेट करेंगे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से? मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप अपनी फैमिली में इस पे जब आप किस चीज़ से मुतासिर हैं, आपको किसने सबसे ज़्यादा इंस्पायर किया? मेरा एक दोस्त है और माशाल्लाह उसकी बहन है, 8-10 साल की वो भी थी। तो माशाल्लाह उसका तो अब इंडस्ट्री में नाम है। तो उसको मैं देखा करता था ना, मुझे भी थोड़ा मिलती थी, इंस्पायरेशन मिलती थी कि मेरा भी नाम हो। तो उसको देख के मैं काफ़ी हद तक ना मुतासिर हुआ। सही। और क्या मौसीकी ने आपके तालीमी करियर पे कुछ असर डाला, कुछ असरअंदाज हुई? अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक ना डाला है, क्योंकि मेरे सारे बहन भाई माशाल्लाह अब अच्छे खासे आगे निकल गए हैं पढ़ाई में, और मैं अभी तक ग्रेजुएशन में हूँ। सही। अच्छा, किस नौयत का असरअंदाज हुई, किस तरह से असर डाला?
کیا مطلب آپ کو تعلیمی میدان میں حرج ہوا یا آپ موسیقی کی بدولت آپ کا اسکول میں ایک اچھا منفرد نام پہچان پیدا ہوا؟ اگر ایز اے سنگر دیکھا جائے تو اسکول میں کالج میں اچھا خاصا، لیکن اگر ایز اے اسٹوڈنٹ دیکھا جائے تو اس میں اتنا نہیں تھا. سنگر میں کافی حد تک نا رہا، لیکن ایز اے اسٹوڈنٹ نہیں رہا اتنا خاص. صحیح. اچھا میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ موسیقار بننے کے سفر میں آپ کا مینٹور کون ہے؟ آپ کس شخصیت سے متاثر ہیں؟ آپ کس سنگر سے متاثر ہیں؟ میں بیسیکلی آج کل تو پاکستان میں کلاسیکل میوزک کوئی نہیں سن رہا اگر دیکھا جائے تو. میں کلاسیکل میوزک سنتا تھا، نصرت فتح علی خان صاحب اور عابدہ پروین اور اس کے علاوہ سجاد علی صاحب، شفقت امانت علی، تو ان کو میں نے رکھا اپنے انہی کے سانگ سنے اور انہی سے جو کچھ بھی سیکھا. صحیح. اچھا ایز اے سنگر میرا آپ سے کوشچن یہ ہوگا کہ آپ کی جو بیٹ ہے یا آپ کا جو انٹرسٹ ہے مین بیٹ وہ آپ کی کس پر ہے؟ یعنی کہ آپ لاؤڈ میوزک کو پریفر کرتے ہیں یا سافٹ میوزک ڈیسنٹ؟ میں لاؤڈ میوزک کو تو نہیں اتنا، سافٹ میوزک ہی نا، کلاسیکل میوزک ہو جائے تو اس کو زیادہ گایا ہے، اور گانا تھوڑے اونچے سروں میں گانا پسند ہے. اچھا سافٹ میوزک کی ہم نے بات کی تو آپ کچھ سنانا پسند کریں گے؟ کیوں نہیں ضرور. جی میں آپ کو سجاد علی کا سانگ سناؤں گا. یہ غزل تھی. ساحل پہ کھڑے ہو تمہیں کیا ہم چلے جانا، ساحل پہ کھڑے ہو تمہیں کیا ہم چلے جانا، میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں، میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں، اے وعدہ فراموش میں تجھ سا تو نہیں ہوں، ہر ظلم تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں، ہر ظلم تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں، اے وعدہ فراموش میں تجھ سا تو نہیں ہوں، چپ چاپ سہی مصلحتاً وقت کے ہاتھوں، مجبور سہی وقت سے ہارا تو نہیں ہوں، اے وعدہ فراموش میں تجھ سا تو نہیں ہوں، ہر ظلم تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست، امیزنگ، نہایت ہی دل سوز نہ صرف موسیقی تھی بلکہ آپ کی آواز بھی نہایت ہی درد بھری تھی، بہت خوب گایا. اچھا میرا آپ سے سوال یہ ہے علی کہ آپ نے جب آپ کو پتہ چلا کہ مجھے سنگنگ کرنی ہے، ظاہر سی بات ہے ہر انسان کی زندگی میں نا ایک ٹوسٹ ہوتا ہے، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے، ایک وہ لمحہ ہوتا ہے یا پھر ایک وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کا مائنڈ فلٹر کر رہا ہوتا ہے کہ آپ میں یہ صلاحیت ہے، آپ کو اس پر کام کرنا چاہیے، آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ چھپا ہوا ہے، یہ صلاحیت ہے. تو آپ کی زندگی میں وہ ڈیفائننگ مومنٹ کب تھا؟ لائک آپ کو کب اس چیز کا احساس ہوا کہ بھئی میرے اندر جو ہے ایک موسیقار بننے کی، ایک سنگر بننے کی صلاحیت موجود ہے، مجھے اس کو پالش کرنا چاہیے؟ تو وہ کون سا لمحہ تھا یا وہ کون سا وقت تھا؟ اسکول میں ہمارے ہوتے تھے کمپٹیشنز وغیرہ نا، صحیح، تو اس میں جب دیکھا کرتا تھا کہ گاتے ہیں تو میں نے اس میں پارٹیسپیٹ کرتا تھا، بہت چھوٹا تھا، تو ان کو دیکھ کے میں بھی کہتا تھا کہ میں بھی گا سکتا ہوں، تو اس وقت میں بھی ان مقابلوں میں حصہ لیتا تھا. صحیح. اچھا جب آپ مقابلوں میں حصہ لیتے تھے اپنے اسکول لائف میں تو اس وقت کیا رد عمل تھا؟ کیسا فیڈ بیک ملتا تھا؟ بہت اچھا فیڈ بیک ملتا تھا، بلکہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے کلاس میں نعت پڑھی تھی تو میرے ایک ٹیچر تھے، انہوں نے مجھے انعام دیا تھا، 100 روپے انعام دیا تھا، اور وہ میں نے ابھی تک رکھا ہوا ہے اپنے پاس. بالکل میرا فرسٹ پرائز تھا.
सिंगिंग में? बिल्कुल, इनाम जो होते हैं वो तो तोहफ़ा या इनाम वो तो एक खलूस की निशानी होती है, उनको बिल्कुल सँभाल कर ही रखना चाहिए। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी अली, आपने जब कहा कि मुझे सिंगर बनना है, क्योंकि अमूमन हमारे मुआशरे में एक रुझान पाया जाता है गाने बजाने को, या लाइक जिस तरह बीइंग अ मेंबर ऑफ इस्लामिक कल्चर या बीइंग अ मेंबर ऑफ एक हमारा इस्लामी मुआशरा है, अगर हम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत से लोग ना इस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे होते हैं, बहुत से लोग कंजर्वेटिव हैं, तो वो मौसीकी को या गाने बजाने को बहुत ज़्यादा मायूब समझते हैं। लेकिन आपने तो इसको एज अ पैशन लेकर चले, आपने इसको एज अ पैशन अपनाया। तो इस सिनेरियो में, इस सारी सिचुएशन में, इस दौर में आपके फैमिली का क्या रद्द-ए-अमल था, और अगर उन्होंने सपोर्ट किया तो किस हद तक किया, और अगर मुखालिफत की तो वो किस नौयत की थी? अगर फैमिली का देखा जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली का बहुत अच्छा सपोर्ट था। लेकिन एक बात शायद मैंने आज तक किसी शो में नहीं की, मैंने खुद कुरान पाक हिफ्ज़ किया हुआ है, माशाल्लाह। तो वहाँ पे अगर वो जो मेरे थे ना उस्ताद, इनके पास मैंने हिफ्ज़ किया, तो वो अगर सुनते थे ना भैया ये सब गा रहे हैं ये, तो वहाँ होता था उनकी तरफ से ना। बाकी फैमिली में, फ्रेंड्स में ना अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी नहीं, काफ़ी सपोर्ट मिली फ्रेंड्स से भी, और बहुत ही मोटिवेशन मिलती थी दोस्तों से, फैमिली से। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक वहाँ से नहीं हुआ कोई, किसी ने अगर डीमोटिवेट किया हो तो। सही, माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत खूब बात है ये तो, कि आपको आपका जो पैशन है उस पर आपको फैमिली की तरफ से, फेलोज़ की तरफ से, सोशल सर्कल की तरफ से आपको सपोर्ट मिली जाए। अच्छा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि अमूमन आजकल देखा जाए तो रूहानियत जो है उसको भी मौसीकी के साथ जोड़ा जाता है। बहुत से इस तरह के कलाम होते हैं जो कि रूहानियत पर मबनी होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा दिलसोज़ किस्म के होते हैं। तो आप रूहानियत वाली मौसीकी की तरफ भी रुझान है, उस तरफ राग़िब हैं? उस साइड पे नहीं मेरे इतना ना। आरफाना कलाम अगर होना चाहिए तो उसमें म्यूज़िक वगैरह शामिल नहीं होना चाहिए। ये आपका पॉइंट ऑफ ये मेरा व्यू पॉइंट है। ऑफ व्यू है। ओके जी, बिल्कुल, इख्तलाफ़ राय रखना या इत्तफ़ाक़ राय रखना वो आप पर मुनहसर है, लेकिन हर इंसान की एक ज़ाती राय होती है, उससे आपकी मर्ज़ी है कि आप इख्तलाफ़ रखें या इत्तफ़ाक़ रखें। बहरहाल हम किसी की राय पर, हम किसी की जो नज़रिया है या जो किसी की सोच है उस पर कदगन नहीं लगा सकते। अली असद साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि आप म्यूज़िशियन हैं, आप एक सिंगर हैं, तो आप मतलब म्यूज़िक को किस तरह से प्रमोट करने के लिए आपको क्या लगता है कि म्यूज़िक को प्रमोट करने के लिए कौन से मेजर्स अपनाने चाहिए? अगर आपको पता है कि आप गा सकते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका कोई टीचर होना चाहिए, बिल्कुल। उस्ताद, वो बहुत ज़रूरी है। और अगर म्यूज़िक को आगे ले जाना चाहिए तो पाकिस्तान में उसके लिए ना कोई होना चाहिए एक ना अच्छा सा जहाँ पर लोग अपना टैलेंट दिखा सकें, बिल्कुल, गाने के हवाले से। सही। अच्छा, म्यूज़िक में अगर आप इसको एज अ पैशन लेकर चलते हो तो आप कितना टाइम दो खुद को प्रैक्टिस के लिए? अगर वैसे मैं किसी शो में जाऊँ गाने के लिए तो मेरा कम से कम 3-4 घंटे होते हैं एक सॉन्ग पे। अगर म्यूजिक के साथ उसको गाना होना तो 3 से 4 घंटे लगते हैं एक सॉन्ग के लिए। उसकी तैयारी के लिए? जी बिल्कुल, तैयारी के लिए एक सेशन होता है प्रैक्टिस के लिए, तो उसके ऊपर 3-4 घंटे लग जाते हैं हमारे। सही। तो डेली रूटीन में आप किस तरह से मैनेज करते हैं अपनी ट्रेनिंग को, प्रैक्टिस को, साथ में अपनी स्टडीज़ को? थोड़ा सा हमारे यंगस्टर्स को इस पर उनको गाइड करें, क्योंकि पैशन, तालीम और प्रोफेशनल, क्योंकि आपको ना ब्रेड एंड बटर के लिए भी कोई ना कोई प्रोफेशनल भी आजकल जो है वो अडॉप्ट करना पड़ता है। तो इन सारी तीनों चीज़ों में आप किस तरह से इनको मैनेज कर सकते हैं और इनमें बैलेंस रख सकते हैं? अगर मैं देखा जाए तो ज़्यादा ना स्टडी पे आजकल फोकस हो रहा है। बिल्कुल, फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। हाँ जी। तो अगर किसी शो में जाना हो तो फिर ही बस होती है, सेशन होता है, प्रैक्टिस होती है, उसके अलावा मैं नहीं गाता। सही। और अगर कोई कॉलेज में हो जाए या इधर उधर कोई कंपटीशन हो जाए तो उसी के लिए बस तैयारी होती है, वैसे नहीं गाता रोज़ का। या जैसे होते हैं जो बड़े सिंगर्स होते हैं वो रोज़ का उनका एक मॉर्निंग में एक होता है, रियाज करते हैं, तो वो वाला नहीं है बस। सही, यानी कि रिहर्सल्स वगैरह नहीं होती आपकी। अच्छा, आपने सिंगर्स की बात की तो मेरे माइंड में एक सवाल उभरा, वो ये कि आपका फेवरेट सिंगर कौन है मेरा फेवरेट आजकल करंट पाकिस्तान में? सज्जाद अली। सज्जाद अली मेरे लिए बिल्कुल वो टीचर है मेरे, ओके, लिविंग लेजेंड हैं। और उन्होंने उस वक्त वो किया जो लोग अब कर रहे हैं, 90s में उन्होंने वो किया। उस वक्त इतना दौर नहीं होता था पॉप म्यूजिक का, लोग सुनते। हालिया दौर में कौन सा है आपका फेवरेट सिंगर? हालिया दौर में आसिम अजहर हो जाए। सही, वो अच्छा गा लेते हैं। अमानत अली हैं। सही। अच्छा, आपका फेवरेट सॉन्ग कोई?
جو آپ کو لگتا ہو کہ میرا میں بہت اچھا سے اس کو گا سکتا ہوں، اور بہت لائک انسان ہے جس طرح کریز سے گاتا ہے، بہت دل سے گاتا ہے؟ نصرت فتح علی خان کا ایک سانگ تھا، فیض احمد فیض نے وہ لکھا تھا، کاغ اڈاواں، وہ سانگ، تو وہ میرا بالکل فیوریٹ سانگ ہے۔ اردو میں ہے یا پنجابی میں؟ اردو میں تو نہیں ہے، پنجابی میں ہے؟ پنجابی میں ہے۔ صحیح، آپ سنانا چاہیں گے؟ ضرور سنائیں جی گے۔ جی۔ ہو کاغ اڈاواں شگن مناواں وگدی وادے اے ترلے پاواں، کاغ اڈاواں شگن مناواں وگدی وادے اے ترلے پاواں، او تیری یاد پوے تے رواں، تیرا ذکر کراں تے ہساں، مایا کدرے نہ پیندیاں دساں، وے پردیسیا وے پردیسیا تیریاں کدرے نہ پیندیاں دساں، شام اڈیکاں فجر اڈیکاں آنکھیں تے ساری عمر اڈیکاں، آن گوا دی دیوے بلدے ربا ساڈا چانن گل دے، تیری یاد پوے تے رواں، تیرا ذکر کراں تے ہساں، مایا کدرے نہ پیندیاں دساں، وے پردیسیا وے پردیسیا تیریاں کدرے نہ پیندیاں دساں۔ امیزنگ، زبردست۔ اچھا، آپ نے مقامی زبان میں گایا، علاقائی زبان میں گایا، پنجابی میں یہ گانا، اور عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ آج کل جو ہماری نوجوان نسل ہے یا آج کل کے ہمارے ینگسٹرز ہیں یا بچے ہیں، وہ اپنے کلچر سے، اپنی کلچرل ویلیوز سے بہت زیادہ دور ہوتے جا رہے ہیں، یعنی کہ زبانیں جو ہیں، علاقائی زبانیں جو ہیں یا مادری زبانیں جو ہیں، وہ نا ان کا تصور جو ہے ایک طرح سے نا مفقود ہوتا جا رہا ہے، ختم ہوتا جا رہا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے بینگ اے سنگر، کیا موسیقی جو ہے وہ اپنی علاقائی زبانیں جو ہیں، مادری زبانوں کو زندہ رکھنے میں کردار ادا کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے۔ اگر جیسے میرا اب میں ادھر سرگودا سے ہوں تو ہمارے ہاں زیادہ بولی جاتی ہے پنجابی، صحیح، تو اگر ہماری ثقافت میں ہے اس کو بالکل کرنا چاہیے، پروموٹ کرنا چاہیے۔ جو اردو والے ہیں وہ اردو کو پروموٹ کریں، پنجابی والے پنجابی کو پروموٹ کریں ایز اے سنگر۔ صحیح۔ اچھا، آپ زیادہ آپ کی بیٹ کس پر ہے؟ اردو گانے زیادہ بہتر انداز میں گا سکتے ہیں یا پنجابی، یا آپ کا فیوریٹ طرز کون سا ہے؟ اردو میں میں زیادہ گا سکتا ہوں۔ صحیح، قومی پنجابی زبان میں گایا ہی نہیں آج تک۔ اگر کسی بڑے سنگر کا سانگ ہو نا، فوک نہیں گاتا، اوکے، جی فوک آ جاتا ہے پنجابی میں، تو وہ نہیں گایا آج تک، نہیں کوئی۔ صحیح۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں جی ون لائن کویشچنس پر۔ آپ سے میں کچھ زندگی کے حوالے سے، کچھ پیشن کے حوالے سے کویشچنس کروں گی، جو کہ میرے مائنڈ میں جیسے جیسے ان کی آمد ہو رہی ہے میں آپ سے ساتھ ہی ساتھ کرتی جاؤں گی، آپ نے مجھے ان کا جلدی سے ون لائن میں آنسر کرنا ہے۔ جی، آپ کی نظر میں علی اسد زندگی کیا ہے؟ زندگی یہی ہے کہ بس کھائے پئیں جئیں خوشی خوشی، صحیح اور ہے، تو زندگی۔ چلیں جی، آپ کی رائے ہے۔ اور موت کیا ہے؟ موت بس وہ تو برحق ہے، آنی ہے، بالکل، اور اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ تیاری کرنی چاہیے، بالکل۔ اور دوستی کیا ہے؟ دوستی دنیا کا سب سے بہترین رشتہ، اور دوستی بھی اچھی ہو، مخلص ہو، بالکل۔ وہ دوستی۔ سکسیس کیا ہے آپ کی نظر میں؟ کامیابی جو آپ سوچیں یا جو آپ کی خواہش ہو وہ پوری ہو، وہ کامیابی ہے۔ فیم؟ فیم کو دیکھا جائے تو فیم میری نظر میں بس عزت والا فیم ہو، وہ فیم نہ ہو کہ انسٹاگرام پہ آپ کے 1.6 ملین فالوورز ہوں اور لوگ نیچے آپ کو گالیاں دینا، وہ فیم نہ ہو، عزت والا فیم ہو، یعنی کہ نیک نامی ہو۔ جی نیک نام ہو۔ اور پیشن؟ پیشن میری نظر میں پیشن وہی جو آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے، وہی پیشن ہونا چاہیے۔ کوئی پیشن ہمارے اوپر کیے جاتے ہیں، ابھی آپ یہ کریں
टीचर्स की तरफ से या वालिदैन की तरफ से, तो वो वाला नहीं, जो आपका अपना माइंड हो, वो पैशन होना चाहिए। बिल्कुल। मोहब्बत? मोहब्बत भी दुनिया का सबसे बेहतरीन रिश्ता है। अगर हम जैसे कहें ना कि ज़रा अबलाग का एक निक आ जाता, तो उसकी फाइनेस्ट फॉर्म मोहब्बत है। लेकिन आजकल ये कुछ ज़्यादा ही जी। लेटेस्ट होगी और कुछ ज़्यादा ही कॉमन हो गई है। जी। अच्छा, हर रिश्ते में मौजूद हो तो जी। हर रिश्ते ही मोहब्बत है, Communication। ख्वाह वो खूनी हो या मनचाहा हो, या जी, ख्वाह वो खूनी- हमारे प्रोफेशनल लाइफ में मिलने वाले लोग हों। आई थिंक कायनात का सारा निज़ाम ही मोहब्बत जी, का आकाश जो है। होती है ना खूनी मोहब्बत, वो हाँ, फितरत है। बिल्कुल उसको- जिबिल्लत है। जी, हाँ जी, उसको वो फितरत में आ जाती है, उसको हम जोड़ देते हैं जी। सही। रूहानी मोहब्बत। नफरत? नफरत अगर किसी से की जाए तो फिर खुल के की जाए। दरमियानी राह ना इख्तियार की दरमियानी जाए, राह वो इख्तियार मुनाफिकत की जाए। कहलाती जी, है। जी। अच्छा जी। सियासत? सियासत से मेरा भी इंटरेस्ट है, लेकिन दूर ही रहा जाए सियासत से। यही advice। पाकिस्तानी सियासत के सिनेरियो में तो नहीं बात कर रहे? पाकिस्तान की सियासत सही। और सियासतदान? सियासतदान बस सारी शिकारी हैं, सबको अपने अपने शिकार में सच चाहिए, बस जो भी हो जाए। फनकार? फनकार अगर इज्जत वाला हो तो वो फनकार कहलाते हैं, जिसकी इज्जत ना हो ना ही फनकार है, कुछ भी नहीं। सहाफ़ी? सहाफ़ी सच्चा हो। बिल्कुल। अच्छा, आपके पैशन के हवाले से पूछा जाए तो आपकी नज़र में मौसीकी क्या है? मौसीकी मैंने जैसे पहले आपको बताया कि नफ्स की ग़िज़ा है मौसीकी, देखा जाए तो। और मौसीकार? मौसीकार मैं समझता हूँ कि सिंगर से ज़्यादा मौसीकार को ना होना चाहिए, क्योंकि जो सिंगर होते हैं वो तो बस गाना उनको पता होता है, ये बस गा देते हैं। असल जो होता है ना वो मौसीकार ही होता है, गाना बनाना और ये वो। अगर आपको कहा जाए कि पाकिस्तान को एक लफ्ज़ में कुछ बोलें तो क्या बोलेंगे? पाकिस्तान को यही बोलूँगा कि शाद रहे, आबाद रहे। बेशक, और आमीन। और आप नौजवानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो आपको देख रहे हैं, अगर वो इस पैशन में आना चाहते हैं, इसको एज अ प्रोफेशनल भी लेकर चलना चाहते हैं और अपने टैलेंट को पहचानते हुए उस पर काम करना चाहते हैं, और उनका टैलेंट अगर मौसीकार बनना है या उनका टैलेंट जो है वो मौसीकी है या सिंगिंग है, तो उस पर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? अगर आपके अंदर सलाहियत है तो बिल्कुल आप आएँ इस तरफ, और पूरे यकीन के साथ, पहले ज़रूरी है यकीन और भरोसा, उसके साथ ही आप, अगर मैं भी खुद देखूं तो मैं इधर तक अगर आया हूं तो यकीन के साथ आया हूं और भरोसे के साथ आया हूं। ऐसे नहीं भी बस आपको शौक है और आप कहें कि हम सोएं और सुबह उठें और हमें कोई मिल जाए प्लेटफॉर्म्स पे। यकीन ज़रूरी है और भरोसा बहुत ज़रूरी है। अच्छा, आपने बात की यकीन और भरोसे की, तो मेरे माइंड में एक बात आई, वो ये कि दो चीज़ें होती हैं, एक डिटर्मिनेशन और एक अपॉर्चुनिटी। तो आपको क्या लगता है, मतलब दोनों में से इंसान के लिए कौन सी चीज़ ज़्यादा मददगार साबित हो सकती है, उसका इरादा मुसम्मम या फिर उसको कोई मौका मिल जाए? मौका बिल्कुल बहुत ज़रूरी होता है। हम पाकिस्तान में अगर बात करें तो मौके बहुत ही कम मिलते हैं, बिल्कुल, हम जैसे लोगों को। बिटर रियलिटी। यस, ये मौका बहुत ज़रूरी होता है। और अगर मौका मिल जाए और इंसान के अंदर कुव्वत इरादी ना हो, तो इसको किस तरह से एलोबरेट करेंगे? वो फिर मौका ही नहीं पैशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, वो फिर अगर मौका मिले तो फिर उसको बंद ना करे तो फिर बस, यानी कि अपॉर्चुनिटी को आप अवेल ना कर सकें। जी। सही। अच्छा, इसके अलावा आपको क्या लगता है कि अगर इंसान के अंदर एक टैलेंट है, स्पेसिफिकली सिंगिंग का टैलेंट है, तो क्या उसको पाकिस्तानी माशरे में या पाकिस्तानी इंडस्ट्री में वो मुकाम दिया जाता है, वो स्पेस और प्लेस दी जाती है सीनियर्स की तरफ से स्पेसिफिकली? जिसकी किस्मत में होता है ना, सबसे ज़्यादा बात पाकिस्तान में अगर टैलेंट को देखा जाए ना तो किस्मत और जो होता है ना लक, बिल्कुल, वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपका लक नहीं है तो फिर आप बस, तो वो ज़रूरी है लक। अपने टैलेंट को लेकर, अपने पैशन को देखकर बीइंग अ सिंगर, अगर इसी यकीन और भरोसे के साथ आगे गया तो इंशाल्लाह बहुत आगे जाएंगे, और अगर यकीन भरोसा खत्म होगा तो बेशक इधर ही। तसलसल
یقین اور بھروسے کے ساتھ ساتھ جو چیز ضروری ہے وہ تسلسل ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ایک اپنے سفر پر روانہ ہوتے ہیں، اپنے ٹیلنٹ کے سفر پر، اپنے پیشن کے سفر پر، اور پھر بیچ میں آ کے وہ رک جاتے ہیں، یا پھر ان کی زندگیوں میں جمود طاری ہو جاتا ہے، اور اسی جمود کے سائے تلے پھر وہ رک جاتے ہیں، یا آپ کہیں کہ تھک ہار کر بیٹھ جاتے ہیں، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر وہ جہاں تھے وہیں ختم ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے برعکس ہم ایسے لوگ بھی دیکھتے ہیں جو کہ آہستہ آہستہ مگر مسلسل چلتے ہیں، کیونکہ آہستہ آہستہ مگر مسلسل چلنا کامیابی کی ضمانت ہے۔ اس لیے کسی بھی ٹیلنٹ کو روئے کار لا کر جب آپ ایز اے پیشن لیتے ہیں اور اس پر کام کرتے ہیں، تو خود کو کامیاب بنانے کے لیے آپ کا تسلسل ہونا، کنسسٹنسی ہونا نہایت ہی ضروری ہے۔ اچھا علی اسد نام ہے آپ کا، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو سنگر بننے کا شوق ہے، یا اس کے علاوہ بھی لائک جس طرح سے ہوتے ہیں نا، اپنے ڈگری کو دیکھ کے یا اپنی تعلیم کو دیکھ کے بچے فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے بھئی یہ بننا ہے، یہ بننا ہے، یا آپ کا سنگر ہی بننے کا شوق ہے؟ فی الحال تو میرا جو مائنڈ ہے وہ سنگر بننے کا ہی ہے، باقی آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ فی الحال جو تو کتنا اس پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ فی الحال صرف سوشل میڈیا پہ ہمارا چل رہا ہے، اور بلکہ اس کے علاوہ ہم ایک سوشل میڈیا پہ چلا رہے ہیں QAP پلیٹ فارم۔ بالکل۔ اچھا، آپ کا آئی تھنک کوارنٹائن میں ایک گروپ بھی تھا جس میں آپ لوگ اس طرح کے نو وارد جو آرٹسٹ تھے ان کو پروموٹ کر رہے تھے اور ان کو منظر عام پر لا رہے تھے، تو اس کے بارے میں بتائیے گا۔ بالکل، وہ میں خود ایڈمن ہوں اس گروپ میں، اور ہماری پوری ٹیم ہے، مینج کر رہے ہیں پورے پاکستان سے، بلکہ اور بھی دوسرے جو ملک ہیں ان سے بھی اس میں آرٹسٹ ہیں، وہ آتے ہیں اس میں اپنا اپنا ٹیلنٹ دکھاتے ہیں، اور ٹیلنٹ سنگر بھی ہوتے ہیں، ڈانسر بھی ہوتے ہیں، اس کے علاوہ آرٹسٹ بھی ہوتے ہیں، پینٹر بھی ہوتے ہیں، ہر قسم کا اس میں۔ تو اس کو ہم الحمدللہ پورا گروپ بنائے ہوئے، ٹیم رکھی ہوئی ہے، صحیح سے کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ آپ نے نہایت ہی خوبصورت بات کی، کیونکہ میرے نزدیک بھی نا فن اور فنکار جو ہوتے ہیں وہ سرحد پار بھی ہوتے ہیں۔ فن کی کوئی سرحد نہیں ہوتی، کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی، اور اس کے علاوہ اگر میوزک کی بات کی جائے تو میوزک ہیز نو لینگویج، کیونکہ موسیقی کی کوئی زبان نہیں ہوتی۔ تو آپ کے جو گروپ ہیں یا سوشل میڈیا پہ آپ کا ایک پلیٹ فارم دے رہے ہیں اور بیرون ملک سے بھی لوگ رابطے کر رہے ہیں، تو کیا وہ اپنے ممالک کے جو لوگ ہیں وہ اپنے زبان میں موسیقی کو پروموٹ کریں؟ نہیں، اس میں ہم نے رکھا ہوا ہے کہ جو اردو گا سکتا ہے نا، اردو وہی کرتے ہیں، ان کی جو اپنی زبان ہے وہ ہم نہیں کرتے، اپروو نہیں کرتے ان کی۔ اور اس کے علاوہ جو پینٹر ہوتے ہیں، آرٹسٹ ہوتے ہیں، وہ تو آ جاتے ہیں، لیکن جو سنگر ہے نا کے لیے اردو زبان ضروری ہے۔ بنگالی بھی ہے اس میں، تو وہ بھی اردو میں ہی گاتے ہیں، اس کو ہم کرتے ہیں اپروو۔ صحیح۔ اچھا علی اسد صاحب، لاسٹ کویسچن آف دا شو، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے ہماری نوجوان نسل کو، ان کے پیشن کے حوالے سے بھی، اور اسپیسیفکلی ان لوگوں کو جو لوگ مایوس ہیں یا کسی گلومی فیس میں ہیں، یا پھر انہوں نے اپنا پیشن ٹیلنٹ پہچان لیا ہے لیکن اس پر کام کرنے میں ان کو دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ اگر آپ کے اندر کوئی صلاحیت ہے تو پورے شوق ضروری، یقین، بھروسے کے ساتھ آپ آگے آئیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھولتا جائے گا، اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ صحیح۔ اوکے جی، تھینک یو سو مچ علی اسد صاحب فار جوائننگ اس ان دا شو۔ بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ ناظرین، آپ نے سنا علی اسد صاحب کو، جو کہ ایک سنگر ہیں، اور ان سے ہم نے بات کی ان کے ٹیلنٹ کے بارے میں، ان کے پیشن کے بارے میں، ان کے ڈریمز کے بارے میں، اس کے ساتھ ساتھ ان کے کچھ پوائنٹ آف ویو بھی جانے، ان سے کچھ ون لائن کویسچنز میں انٹرسٹ کو بھی جاننے اور پرکھنے کی کوشش کی۔ ہمیشہ کی طرح یہی کہوں گی کہ اگر آپ میں بھی چھپا ہے کوئی ٹیلنٹ اور آپ ہیں موقع کی تلاش میں، یا اب تک آپ کو متعارف نہیں کروایا گیا کسی پلیٹ فارم پر، تو آپ مجھ سے اور میری ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں تھرو سوشل میڈیا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔